तकलीफ जा रही जाने को तो तकलीफ तो रहे हो। अगर खलीफा का फतवा ले रहे 2290 साल का तो इस्लाम जा रहा और वहां भी कर रहे हैं वो जानते हैं क्या 4 साल का इंतजार है बस 4 साल के बाद इधर गुजारे के दूसरा निकल अरे हमारी अब मुझे गाना देते हुए नकल देखा अब बता तुमने कौन सी तकलीफ की है अब हानि पर हम तो नारे कहते हैं इमाम के पीछे तुम्हें बात क्या करने वाला मेरे नजदीक ना पढ़ने वाले से अफसल है उनके शागिर्द कहते हैं पढ़ोगे तो मुंह में आग के नारे भर जाएंगे करते हो तुम अब हानि भाई की तकलीफ में बुलडोजर पे बुलडोजर चलाते चले जा रहे हैं इसके बावजूद कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हारी तकलीफ पर मेरे भाई मुझे बताओ तुमने 120 से 100 किया 100 से तुमने 80 किया 80 से 70 किया 70 से 60 किया 60 से 4 किया क्यों दालूम देवर से जवाब आता है मैंने ऐसा औरतों की हमदर्दी के लिए किया है क्योंकि औरत इतना लंबा इंतजार नहीं कर सकती है और दालूम देवर के मुतियों काबिल मुबारकबाद हो तुम क्योंकि तुमने औरतों पर रहम किया है औरतों के खातिर तुमने अपनी इमाम की तकलीद छोड़ दी फिर भी तुम मुकल्लिद हो जल्दी का एक मशवरा और ले जाओ अगर तुम औरतों के इतने बड़े मसीहा हो तो आज से एक मजलिस की 3 तलाकों को भी 1 मान लो ताकि ये औरत अपने लटके हुए बच्चों को छोड़कर किसी गैरमर्द के पास न जाए इसको हराने के लिए गैरमर्द का मुंह न देखना पड़े इसको गुस्सा और गर्मी में दी जाने वाली तलाक के बाद सोचने और समझने का मौका मिल जाए जिस तरीके से इतने बुलडोजर चलाने के बाद भी तुम्हारी मुखल्लिदियत पर कोई फर्क नहीं पड़ा इंशाअल्लाह 3 तलाकों को 1 मानने के बावजूद भी तुम्हारी मुखल्लिदियत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा तुम कहते हो देखो ऐसा आओ ऐसा मेरे भाइयों लेकिन मैं जानता हूं कि तुम ऐसा नहीं करोगे इधर सितम कर होना रास्ता तू तीर आसमा हम उसके रास्ते आओ वहां औरतों पर रहन है रहन नहीं है डर है 60 साल इंतजार नहीं करेगी गर्मी में लेते हैं इसलिए 4 कर दिया यहां डर नहीं है हजरत उमर ने 3 को 3 कर दिया हजरत उमर ने शराबी की हद आ गई थी 40 के बजाय 80 दुर्रे कर दिए थे आप क्यों नहीं मानते हैं शरीयत में शराबी की सजा 40 कोड़े है हजरत उमर ने 80 कर दिए थे जो शराब पिएगा 80 कोड़े यहां 3 को 3 मान लिया यहां 80 क्यों नहीं मानते हो तकलीफ जा रही है अब वो नहीं पता खत्म खातिम नबीन मोहम्मद रसूलुल्लाह है ये टकै डकैती बहुत हो रही है खत्म नबूवत के नाम पर एक मंत्र का प्यारा मुझे याद आया है जरा सुन लीजिए उस मंत्र को उस मंत्र के बारे में फिर मैं किताब के हवाले से आपको बताऊं कि देखिए क्या है अश्वमा अश्वमा तुहा देवदत्त के जगतपति आसना साधु मनम षडेश्वरी अग्नि गीता अश्वमानी घोड़ा शुभमा तुहा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से चलेगा पता नहीं ये बिजली के दौर में ही नहीं पता डाल दिया गया था कहां से आया ये पैदा हमारे हिंदू भाई साहब अश्वम अश्वमानी घोड़ा शुभमा तुहा बिजली से भी ज्यादा तेज रफ्तार से होएगा चलेगा देवदत्त ये घोड़ा कोई इंसान नहीं देगा बल्कि जिब्राइल देंगे देवदत्त फरिश्ता देगा परशुराम देंगे जिब्राइल देंगे जगतपति उसको देंगे जो पूरी दुनिया के लिए आएगा जगतपति जगत मानी दुनिया पति मानी रक्षा करने वाला जो पूरी दुनिया के लिए आएगा पूरी दुनिया का रक्षा करने वाला यानी पूरी दुनिया की हिफाजत करने वाला होगा वो 8 गुण क्या है देखिए 8 गुण बताए हैं हमारे डॉक्टर एम एस श्रीवास्तव ने उन्होंने कहा कि पहला गुण उसके अंदर क्या होगा सिफत क्या होगी वो महान ज्ञानी होगा दूसरा गुण वो उच्च वंश का होगा तीसरा गुण वो आत्मनियंत्रक होगा चौथा गुण वो शिल्पु ज्ञानी होगा पांचवा गुण वो पराक्रमी होगा छठा गुण वो अल्पभाषी होगा सातवा गुण वो दानी होगा और आठवां गुण वो कृतज्ञ होगा देखिए एक एक चीज को हम थोड़ा सा समझ लें वो महान ज्ञानी होगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर ज्ञानी कौन हो सकता किसी इंसान ने आपको नहीं पढ़ाया लेकिन जिब्राइल अमीन आते थे और आपको पढ़ाते थे आपने खुद हजरत उमर फारूक की उस रिवायत को देखी उमर इब्ने खत्ताब की जो एक इर्द गिर्द बैठे हुए थे तमाम सहाबा के साथ और जिब्राइल अमीन आए और इस्लाम के और ईमान के बारे में पूछा और सवाल किया और जब वो जाने लगे
وہ چلے گئے تو اللہ کے نبی نے پوچھا کیا تم جانتے ہو کہ آنے والا کون تھا؟ تو صحابہ نے کیا جواب دیا؟ اللہ رسول عالم، اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے. آپ نے فرمایا ہوا جو تمہارے پاس آئے تھے اور تم تمہارا دین سکھا رہے تھے. تو جس کو دبی سکھلا رہے ہیں، جس کو جبرائیل سکھلا رہے ہیں، اس سے بڑا جانی کوئی نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا جانی کوئی نہیں ہوگا بحیثیت جبرائیل علیہ السلام کے بتانے کے، یعنی جہاں سے وہ مطلب نہیں نکالنے کا علم غیب کا. دوسرا وہ اونچ ونش کا، سب سے اونچے خاندان میں پیدا ہوگا. اور ایک منظر میں نبی اکرم کو برہمن خاندان میں بتایا گیا. کیا کہا گیا؟ کنڈلیکاش بتا رہے ہیں. کیا کنڈلیکاش؟ برہمن ودم گریت، آخری نبی، انتم ریشی، لاسٹ میسنجر. کہاں آئے گا؟ برہمن، برہمن خاندان. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہوں گے؟ برہمن. پوری تقریب میں کوئی نقطہ نہیں ملے گا. اب یہی بھی گیا جو صاحب محمد کو وہ مودی آیا تھا اتر پردیش کا، وہ برہمن کہہ رہا ہے. مطلب سمجھو، اس لیے تو وہ کہہ رہا ہے مطلب آپ جانی. کیا کہا؟ برہمن خاندان میں. اور برہمن خاندان سے مسلمان تو یہ کہے گا کہ لوگ مولوی صاحب کیا کہہ رہے ہیں برہمن سے. لیکن ایم ایس سری واسطو نے کیا نقطہ نکالا؟ ایک ہندو برہمن خان نام سے کیا معنی نکال رہا ہے اور ایک مسلمان کی عقل دیکھو. اندھی تکلیف کرو گے تو یہی عقل نہیں بھینس کا گوبر نہیں بھرے گا. تو کیا تم اندھی سے رکھتے ہو؟ دوسرا سنیے، مہان اونچے ونش کا ہوگا. کیا مطلب نکالا ہے؟ کہ وہ عرب کے برہمن خاندان میں، یعنی سب برہمن بھارت میں جیسے سب سے اونچا خاندان مانا جاتا ہے، اونچی کاسٹ مانی جاتی ہے. محمد جہاں پیدا ہو گئے وہ اس جگہ کی سب سے اونچی کاسٹ میں، سب سے اونچی قوم میں پیدا ہوں گے. الحمدللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عرب کی سب سے اونچی قوم، قوم قریش کے اندر، بنو ہاشم خاندان کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. یہ ہے برہمن کا مطلب، یعنی سب سے اونچے خاندان میں، اونچ ونش میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. تو دو چیزیں، وہ مہان یعنی اونچے اونچ ونش کا، سب سے اونچے خاندان کا اعلیٰ نسب کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آتم نینترک ہوگا. آتم نینترک، آتم آتما، یعنی نفس کی بات کا پہچاننے والا، یعنی ماہر نفسیات ہوگا، ماہر نفسیات ہوگا. اور اس سے زیادہ ماہر نفسیات اور کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کے پاس ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا اللہ کے نبی مجھے زنا کی اجازت دیجیے. نوجوان ڈھونڈنے لگے، صحابہ ڈھونڈنے لگے، ارے کیا اجازت مانگ رہا ہے؟ آپ سمجھ گئے نہیں، اس وقت اس کو تبلیغ کی ضرورت ہے، غصے کی ضرورت ہے. دیکھیے ماہر نفس کتنا ماہر تھے اللہ کے رسول نفس سمجھنے میں. بلائے تھے لو، اچھا اب آپ نے اس کو کس انداز سے ڈیل کیا؟ یہ ایک معلم، معلم اخلاق اور ایک دائی ایسا کر سکتا ہے. آپ نے کہا اچھا یہ کام تم اجازت مانگ رہے، میں کہوں اپنی ماں کے ساتھ کر لو، کر لو گی اپنے ماں باپ میرے ماں باپ کا قربان، کوئی ماں بہن کے ساتھ نہیں کر سکتا. کیا چچی کے ساتھ، خالا کے ساتھ؟ ایک ایک کا نام لیا. کہنے لگے نہیں. کہا اچھا، جس لڑکے سے زنا کی اجازت مانگ رہا ہے، جس لڑکی سے تو زنا کی اجازت مانگ رہا ہے، وہ بھی تو کسی کی ماں ہوگی، بہن ہوگی یا بیٹی ہوگی، بہو ہوگی، کوئی ہوگی. جس طریقے سے تو اپنی ماں بہن بیٹی کے ساتھ کسی دوسری کو نہ پسند کر رہا ہے، اسی طریقے سے دوسرا کیسے پسند کرے گا کہ اس کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ کوئی ملے؟ کہنے لگا اللہ کے نبی میرے لیے دعا کیجیے. جانے لگا، آپ نے دعا کی اور اس کے بعد اس نوجوان کا کہ جملے سنیے، اللہ کے نبی جس دعا کے بعد پھر میں نے کسی حرام لڑکی کے اوپر نظر اٹھا کر نہیں دیکھا. جو حرام